अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक आफ्टर ईद। 23 जुलाई की कॉल लेके मैं आपके साथ हूँ। सबसे पहले तो आप सब लोगों को बहुत बहुत ईद मुबारक। अल्लाह ताला आपको ऐसी बहुत सी ईदें अपनी औलाद और अपनी फैमिली के साथ खुशियों के साथ नसीब करे, बेहतरीन सेहत के साथ। दूसरा मैसेज मैं ये दूंगा कि आप लोग कोविड का बहुत ख्याल रखें, अल्लाह ताला बहुत रहम फरमाए। इस ईद की छुट्टियों में कोविड के लिए बड़ी बुरी ख़बरें मुझे मिली हैं, स्पेशली कराची के हवाले से। तो हमारे शहर में तो बड़े मसाइल हो रहे हैं और अनफॉर्चुनेटली कुछ सानेहात भी देखने को मिले। एक मेरे फैमिली मेम्बर भी इस वक्त ऑक्सीजन पर हैं। दुआ फरमाइए कि अल्लाह ताला उनको सेहत दे। तो प्लीज़ कोविड के हवाले से कोशिश कीजिए कि अपना ख्याल रख सकें, अपना और अपने घर वालों का। और अगर किसी ने वैक्सीन नहीं कराई है और तो फौरी तौर पे वैक्सीन कराएं। अनफॉर्चुनेटली मैंने भी अब तक वैक्सीन नहीं कराई थी और अब मैं पूरी कोशिश करूंगा कि ईद की छुट्टियों के फ़ौरन बाद वैक्सीन कराऊं। तो जो लोग भी वैक्सीन नहीं करा सकें वो ज़रूर वैक्सीन कराएं। हो सकता है वैक्सीन हमें थोड़ा बहुत हेल्प करे। अच्छा जनाब, ईद गुज़र गई है तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग तैयार होंगे अब रोड शोज़ के लिए। आराम से अपने अपने शहरों से, अपने घरों से वापस आ जाइए। आप लोग जो लोग आउट स्टेशन गए हुए हैं तो फिर इंशाल्लाह हम अपने रोड शोज़ की डेट्स का इनेकाद करेंगे और हम कोशिश करेंगे कि ये प्रोग्राम जल्द से जल्द करें। और आपके सामने ये मैंने जो सिटीज़ पिछले हफ्ते भी बताई थी आपको कि लाहौर, पेशावर, इस्लामाबाद और फैसलाबाद हमारी टॉप लिस्ट में है। फैसलाबाद में हमने बहुत अच्छा प्रोग्राम किया है, मगर वहाँ के लोगों की जो रिक्वेस्ट थी, ख्वाहिश थी, तो हम उसके हवाले से दोबारा जाने की कोशिश करेंगे। अभी इस वक्त हमारी टॉप प्रायोरिटी पे इस्लामाबाद और पेशावर होंगे और हम कोशिश करेंगे इस्लामाबाद और पेशावर में करें। लाहौर तो हमारा अपना शहर है, हम आते ही रहते हैं, तो लाहौर में भी फिर आएँगे। लाहौर और फैसलाबाद को कोशिश करेंगे एक साथ करने की। तो बहरहाल जो लोग भी इंटरेस्टेड हैं वो रब्ता कर सकते हैं और हम लाहौर, पेशावर, इस्लामाबाद के लिए इंटरेस्टेड अगर आप लोगों की रिक्वेस्ट आएंगी तो फिर हम आपको नंबर भी दे देंगे। उस नंबर पर रब्ता करके हम आगे चलेंगे। ठीक है जी। अच्छा जनाब, अब बात करते हैं सब में पहले उस सेशन की जो ईद से पहले आखिरी सेशन था। उसमें वाज़ेह तौर पे मैंने कहा था 48,000 के नीचे हमें मार्केट में डिप्रेशन ही नज़र आती है और हमने वही देखा। 48,006 का हाई बना, मार्केट डिप्रेस रही, वॉल्यूम भी कम रहे, कोई ख़ास वॉल्यूम नहीं थे। और इनफैक्ट तो उससे पहले पिछले सेशंस में भी वॉल्यूम कम थे और मैं आप लोगों को बताता रहा कि लैक लिस्टर सेंटिमेंट है। इसमें मार्केट का सेंटिमेंट सही तौर पे स्टेक होल्डर के इंटरेस्ट को रिफ़्लेक्ट नहीं कर रहा है। तो ऐसे में हमें फ़ायदा भी बहुत हुआ क्योंकि हमारे काफ़ी सारे स्टॉक परफॉर्म भी करते रहे। तो और इसीलिए मैं काफ़ी मुसिर रहा कि आप लोग प्रॉफिट टेकिंग पर ज़रूर तवज्जो दें क्योंकि बार बार बायबैक मिल रही है। और हमें ईद से पहले मेरे ख़्याल में 5-6 सेशन ऐसे गुज़रे हैं कि हमने जो माल लिया उसको बेचा, फिर लिया, फिर बेचा, तो मल्टीपल ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज़ बहुत मिली। अब जनाब आगे चलते हैं अगले सेशन के लिए। तो अब अगले सेशन में हमारे पास सिर्फ़ और सिर्फ ये जो जुमे का सेशन है, जो ईद के बाद पहला और इस हफ़्ते का आखिरी सेशन होगा, ये एक सेशन है जिसमें थोड़ा सा एहतियात की ज़रूरत होगी। उसके बाद मार्केट की मुझे लगता है कोई ना कोई डायरेक्शन बनने जा रही है। ईद के बाद ये सेशन क्यों लैकलस्टर रहेगा, इसकी 2-3 वजूहात हो सकती हैं। एक तो ईद के बाद पहला दिन होगा और इनफैक्ट प्रैक्टिकली वो ईद का तीसरा दिन भी है, तो ईद हमारी ख़त्म नहीं होती, तीसरे दिन हमारी ईद बरकरार रहती है।
تو اس لیے لوگوں کا انٹرسٹ ہو سکتا ہے نسبتاً کم رہے، تو اس سے تھوڑا سا والیومز افیکٹ کریں گے اور والیوم کم ہو سکتے ہیں۔ اچھا، باوجود اس بات کے کہ میں اس میں لیک لسٹر سینٹیمنٹ کی بات کر رہا ہوں اور جمعے کے سیشن میں کوئی خاص بڑی امیدیں نہیں لگا رہا، اس کے باوجود بھی جو ٹریگر بیس ٹریڈ ہم لوگ کرتے ہیں، ہم اس میں بہت سی چیزوں کو اگنور نہیں کرتے۔ تو یہ جو پاسبلٹیز میں نے یہاں بتائی ہیں، اس پر ذرا توجہ دیجیے گا۔ 47,999 یعنی کہ 48,000 کے اوپر ہمارا آپٹمزم شروع ہو جاتا ہے۔ اگر مارکیٹ 48,000 کے اوپر ٹریڈ کر رہی ہے تو شارٹ ٹرم ٹریڈر کو آپٹمسٹک رہنا چاہیے۔ رسکی ٹریڈر جو ہیں 48,000 کے اوپر بھی لانگ جا سکتے ہیں، اور جو رسک نہیں لینا چاہتے وہ 48,096-65 کے اوپر لانگ جائیں۔ 48,170 کا پہلا ٹارگٹ ہے، جو کہ اگر ہم 48,000 سے دیکھیں تو 170 پوائنٹ کا بنتا ہے، اور اگر 48,096 سے دیکھیں تو کوئی بڑا ٹارگٹ نہیں بنتا۔ مگر اس سے کوئی فرق اس لیے نہیں پڑتا کہ اگر مارکیٹ میں 80-90 پوائنٹ بڑھتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ اتنی ہی جو موو ہے وہ اسٹاک میں آئے، کیونکہ کچھ اسٹاک اچھا بھی موو کر رہے ہوں گے اور کچھ ہلکا موو کر رہے ہوں گے، تو آپ کے ٹارگٹس اچیو ہو سکتے ہیں۔ تو یہاں جو آپٹمزم ہے وہ اس نقطہ نظر سے اس کو دیکھنا چاہیے کہ 48,000 کے اوپر آپٹمزم ہے، 48,170 ٹارگٹ ہے، اور پھر 48,170 کے اوپر اگر مارکیٹ سیٹل ہوتی ہے تو پھر ہم 48,427 کو چیس کریں گے، چاہے وہ ہم منڈے کو کریں چاہے ہم فرائیڈے کو کریں۔ فرائیڈے کو اس ٹارگٹ کو اگر میں تھوڑا سا مشکل دیکھتا ہوں، اس کی وجہ کیا ہے؟ 48,427 جو ہے وہ تقریباً 554 پوائنٹ بنتے ہیں، اور 554 پوائنٹ کا مومنٹم مارکیٹ میں ابھی ہے نہیں، تو اس لیے ضروری نہیں ہے کہ 48,427 کا ٹارگٹ ہم جمعے کو اچیو کر پائیں۔ مگر اگر مارکیٹ 48,170 کے اوپر بھی کمفرٹ کے ساتھ کلوز ہوتی ہے اور نسبتاً بہتر والیوم کے ساتھ، تو پھر ہم امید کر سکتے ہیں کہ منڈے جو ہوگا، جو اگلا ویک ہوگا، وہ ہمارے لیے خوش آئند ہو سکتا ہے۔ تو کلوزنگ بہت اہم ہے مارکیٹ کی، ایون 48,000 کے اوپر کی بھی کلوزنگ ہوگی تو ہماری آپٹمزم برقرار رہ سکتی ہے اگلے ہفتے کے لیے۔ تو لہٰذا اس سیشن میں تھوڑا سا کیئرفل رہ لیتے ہیں، 48,000 کے اوپر آپٹمزم رکھیں گے، 48,000 کے نیچے مارکیٹ ٹریڈ کرتی ہے تو ہم مارکیٹ میں تھوڑا بیک فٹ پہ رہیں گے۔ ویسے تو مارکیٹ کا جو اسٹاپ لاس ہے وہ 47,698 کے نیچے، مگر میرا یہ ماننا یہ ہے کہ 47,908 اور 860 کا جو لیول ہے اس کے نیچے آپ کو لانگ سے پرہیز کرنا چاہیے، ٹھیک ہے؟ اچھا، اور اگر 47,698 کا لیول ٹوٹ جاتا ہے تو ہم تھوڑی سی گراوٹ دیکھ سکتے ہیں، بہت زیادہ نہیں۔ یہ اپروچ، جو کیئرفل اپروچ کو میں ریکمینڈ کر رہا ہوں یا سجیسٹ کر رہا ہوں، اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ میں پچھلے کئی دنوں سے 48,058 کے بارے میں آپ لوگوں کو بتاتا رہا ہوں، اور مارکیٹ ابھی بھی 48,000 کے نیچے کلوزنگ دے چکی ہے، تو 48,000 کے نیچے کی تھریڈ برقرار ہے، تو بہتر ہے کہ تھوڑا کیئرفل رہ لیں، ایک آدھ دن سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور یہ بھی بتا دوں میں آپ کو، 48,000 سے لے کے 48,170 تک کا جو ایریا ہے اس کے اندر ریزسٹنس پائی جاتی ہے۔ ویسے تو میجر لیول بنتا جو ہے وہ 48,096-65 کا بنتا ہے، مگر جو شارپ ہائی اور لو ہیں اس کو ٹالریٹ کرنے کے لیے آپ 48,170 تک کو گیج کر سکتے ہیں کہ مارکیٹ جو ہے 48,170 کے اوپر اگر کمفرٹ ڈیولپ کرتی ہے تو بلیو کریں گے آپ کہ ہاں ٹھیک ہے، اور اس صورت میں شاید آپ کچھ مال لے کے بھی جا سکیں ویکنڈ کے لیے۔ تو یہ تمام ڈیٹیلیں میں امید کرتا ہوں اگر آپ اس کو سمجھتے ہوئے ٹریڈ کریں گے تو انشاءاللہ بہت کامیاب رہیں گے۔ دعا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بہت کامیابی دے، ہم سب کو صحت مند رکھے، اور اس کووڈ کی چوتھی لہر سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اللہ بہتر کرنے والا ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔